बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ मोहम्मद ज़ियाउल्लाह नक्शबंदी। प्रोग्राम दीन और दुनिया के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। ख़वातीन हज़रात, आपके इल्म है कि आज हम स्पेशल ट्रांसमिशन लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। रेस कोर्स हेल्थ ग्रुप है ये लाहौर, जिसको जिलानी पार्क भी कहा जाता है। और इस ग्रुप की सबसे बड़ी मेहरबानी हमारे ऊपर ये है कि ये अहले लाहौर को सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने का तरीका बताते हैं। हम इसको योगा कह सकते हैं, इसको वॉक कह सकते हैं, इसको एक्सरसाइज कह सकते हैं, क्योंकि ये तमाम जो योगा है और ये एक्सरसाइज ये मिक्स है। और जब आज हम यहाँ मौजूद हैं तो हमारा मकसद ये है कि लोगों को बताएं कि सेहत की बेहतरी क्या है। लेकिन साथ में आपको ये अर्ज़ करूँ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही बुखारी शरीफ की रिवायत है कि सुस्ती और बुढ़ापे से अल्लाह से दुआ मांगी थी, या अल्लाह इससे मुझे महफूज रखना। और साथ करीम आका, ये बुखारी शरीफ की हदीस है और मुस्लिम शरीफ की रवायत है कि करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो सेहतमंद बंदा है, औरत है, वो कमज़ोर से बेहतर है। और करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहब ये भी फरमाया कि दोनों में एक बेहतर, यानी कि जो सेहतमंद है वो बेहतर। साथ हम ये भी मशहूर कहावत है, लोग सियाने कहते हैं कि जो तंदुरुस्त जिस्म होता है उस तंदुरुस्त जिस्म के अंदर तंदुरुस्त दिमाग भी होता है। तो आज हमने स्पेशल प्रोग्राम का एहतमाम किया है। हम हमारे साथ रहिएगा, आपको पता चलेगा कि योगा है क्या, एक्सरसाइज है क्या, और इस ग्रुप की खूबसूरती क्या है। हमारे बहुत बड़ा नाम था, बेग साहब हुआ करते थे, अल्लाह उनको जन्नतुल फ़िरदौस में आला मुकाम अता फरमाए, दुनिया से चले गए। और आपको बताना है कि कितने सालों से 20+ ईयर से ये सिलसिला चल रहा है। ख़ुद का निज़ाम है, आप सारा हम आपको दिखाएंगे कि ये लोग सफ़ें कैसे बिछाते हैं, इकट्ठी कैसे करते हैं, किस प्यार मोहब्बत से एक फ़ैमिली की तरह रहते हैं। साथ आपको हमने ये भी दिखाना है कि यहाँ मर्दों के साथ साथ ख़वातीन भी आती हैं, मर्द भी आते हैं, हर एज के लोग आते हैं। और सबसे जो बड़ी खूबसूरती की बात यह है कि बिल्कुल ये फ्री है, कोई इसकी फ़ीस नहीं है, कोई टोकन मनी नहीं है। हर बंदा यहाँ आकर योगा कर सकता है, एक्सरसाइज कर सकता है। और साथ आपको ये भी बताना है कि इस ग्रुप से बहुत सारे लोग निकल कर अपने मुख्तलिफ़ शहरों के अंदर, लाहौर के मुख्तलिफ़ इलाकों के अंदर अपनी अपनी जो उनकी पार्क्स हैं वहाँ पे माशाल्लाह वो योगा का, एक्सरसाइज का अहतमाम करते हैं। हमारे साथ रहिए, इंशाअल्लाह आपको बहुत फ़ायदा मंद ये प्रोग्राम है। जान है तो जहान है, ये समझ लें कि आज हमारे प्रोग्राम का मौजू है सेहतमंद ज़िंदगी। बहुत बड़ी नेमत है और हज़ार नेमतों से ज़्यादा अफजल है। सियाने कहते हैं कि अगर किसी को एक तरफ माल हो और एक तरफ सेहत हो, तो सियाने कहते हैं कि सेहत ले लेनी चाहिए, माल को तर्क कर देना चाहिए, क्योंकि जब सेहत अच्छी हो तो बंदे की हर चीज़ बेहतर रहती है। आप हमारे साथ रहिए। ये सबसे पहले अपना तारुफ़ कराएं और साथ आपने ये बताना है कि आपने कब से ये वॉक, योगा, एक्सरसाइज शुरू की और इसका क्या फ़ायदा हुआ आपको? हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम डॉक्टर सायरा है। मैं पिछले 25 ईयर से प्राइवेट प्रैक्टिशनर भी हूँ और चिल्ड्रंस हॉस्पिटल में एज ए सीनियर डेंटल सर्जन मेरी जॉब है। तो मुझे पिछले 1.5 साल से मैंने ज्वाइन किया। इससे पहले कुछ थोड़ा सा एज फैक्टर भी आता है, और इतना लंबे टाइम के लिए जब आप काम करते हैं तो हमारा जो पोस्चर होता है उसमें हमारी नेक और बैक पेन जो है वो 80 to 90% जो डेंटल सर्जन्स हैं उनका ये इशू आता है। तो मेरा भी ये इशू आ रहा था, थोड़ा नहीं ज्वाइन डेंटल डॉक्टर को आपने डरा दिया है। डेंटल, हाँ जी। तो उसमें फिर ये था कि मैं वॉक कर रही थी रेगुलर, लेकिन जब से मैंने ये क्लास स्टार्ट की है उससे एक एनर्जी लेवल और आपकी बॉडी में जो फ्लेक्सिबिलिटी आती है उससे मुझे बहुत फ़र्क पड़ा है। और मेरी वो जो थकावट और वो जो चीज़ मैं सोच रही थी कि शायद अब 25 इयर्स हो गए हैं मुझे प्रैक्टिस में तो मैं अब रिटायर हो जाऊं, वो ख्याल मैंने अपना बदल दिया, अल्हम्दुलिल्लाह। मैडम, आपका नाम क्या है, तारुफ क्या है और पूरा दिन क्या काम करती हैं? यानी कि आपका जो बिज़नेस है, आपकी जॉब है, वो क्या, और आप कब से यहाँ आ रही हैं और क्या फ़ायदा हुआ? और जो नई ख़वातीन घरों में बैठी हैं, बीमार हैं, उनको सेहत चाहिए, उनको क्या कहेंगे? जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं बाय प्रोफेशन वकील हूँ और पिछले 20 साल से मैं प्रैक्टिस कर रही हूँ। लेकिन यहाँ मुझे हुए हैं 2 साल हुए हैं आते हुए। और मुझे जो सबसे बड़ी जो बात मैं यहाँ कहना चाहूँगी कि मैं जब आई थी तो मैं नमाज सजदा देख कर के नहीं पढ़ सकती थी।
تو 1 مہینے کے اندر اندر مجھے اتنا فرق پڑا تھا کہ میں نے سجدہ کر کے نماز پڑھنی شروع کی. الحمدللہ احسان صاحب اور ان کی جتنی بھی ٹیم ہے ان کا بڑا احسان ہے ہم سب پہ کہ وہ اتنا اچھا ہمیں گائیڈ کرتے ہیں اور ہمیں ایکسرسائز کراتے ہیں. اور آئی ووڈ ریکمینڈ ایوری بڈی, آل دا فیمیل اسپیشلی, کہ وہ آئیں یہاں پر. بے شک وہ نہ کر سکیں لیکن آئیں ضرور, تھوڑی بہت بھی کریں گی بڑا فرق پڑے گا ان کو. یہ یوگا فری ہوتا ہے یا اس کو پے کرنا پڑتا ہے؟ اٹس کمپلیٹلی فری, کوئی کاسٹ نہیں ہے, کچھ بھی کسی بھی چیز کے لیے وہ پیسے نہیں لیتے. آپ آئیے, آ کے یہاں یوگا کریں اور اس چیز کو, اس موسم کو, اس آب و ہوا کو انجوائے کریں. بہت بہترین یہ چیز ہے. شکریہ. جی میڈم یہ بتائیے کہ جو خواتین اس وقت ہاسپٹل میں ہیں, مختلف نفسیاتی امراض میں مبتلا ہیں, آپ ان کو کیا کہیں گے؟ کتنا عرصہ آپ کو یہاں آئے ہوئے اور کیا فائدہ ہوا آپ کو؟ السلام علیکم. میں ایک ہاؤس وائف ہوں. یہاں آنے کا سب سے بڑا جو فائدہ ہوا ہے نا وہ یہ ہوا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے تہجد نصیب کی اور ریگولر ماشاءاللہ فجر کی ادائیگی میں کرتی ہوں. اور سب سے جو بڑا بینیفٹ ہے کہ ود آؤٹ میڈیسن جو بھی ہیلتھ ایشوز ہیں نا وہ آہستہ آہستہ سولو ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اور اس کا سارا کریڈٹ جاتا ہے ہمارے سر احسان کو. اللہ تعالیٰ ان کو زندگی تندرستی دے. وہ اپنا قیمتی وقت نکال کے ہمارے لیے آتے ہیں, انسانیت کے لیے آتے ہیں, خدمت خلق کر رہے ہیں. تو بینیفٹ ہی بینیفٹس ہیں. شکریہ جی. جی میڈم آپ کا کیا نام ہے, کیا کرتی ہیں, اور نئی جو خواتین اس وقت گھروں میں ہیں یا جو خواتین آئی ہیں ان میں کیا بہتری دیکھتی ہیں, ان کی صحت کیا بہتر ہوئی ہے؟ جی السلام علیکم. میرا نام مسز سعید ہے اور میں ایک ہاؤس وائف ہوں. یہاں پر آنے کے بہت زیادہ فوائد ہیں. میں جب یہاں بھی نہیں آ رہی تھی تو میرے جوائنٹ کا مسئلہ ہوا تھا, میرے جوڑوں میں درد تھا اور اس کی وجہ سے گھر کے کام کاج کرنے میں بھی دقت ہوتی تھی, نماز پڑھنے میں دقت تھی. یہاں پہ آنے کے بعد اتنا زیادہ اس کا فائدہ ہوا ہے کہ الحمدللہ کہ میں نماز بھی بالکل صحیح طریقے سے پڑھ رہی ہوں. اور میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جیسے انسان کو زندہ رہنے کے لیے کھانا کھانا ضروری ہے, اس طرح صحت مند اور تندرست زندگی گزارنے کے لیے ایکسرسائز بہت ضروری ہے. اس سے آپ کے اندر بہت زیادہ انرجی بھی آپ کی ویل ہوتی ہے اور آپ بہت حشاش بشاش رہتے ہیں. جو میری بہنیں گھروں میں ہیں, کچھ ان میں سے ڈپریشن کا شکار ہیں, بہت مختلف بیماریوں میں بھی ہیں, اگر ڈاکٹروں سے اور میڈیسن سے اپنی جان چھڑوانی ہے تو پلیز کائنڈلی کم ٹو دا ادھر آئیں اور ایکسرسائز کریں. اور اس کا سارا کریڈٹ ہمارے سر احسان صاحب کو جاتا ہے. وہ بغیر کسی فیس کے اور اپنا اتنا قیمتی ٹائم نکال کے ڈیلی اور بہت اچھے طریقے سے ہمیں ایکسرسائز کرواتے ہیں. جی میڈم کب سے آپ یہاں آ رہی ہیں اور کیا فائدہ ہوا؟ میں یہاں 2005 سے آ رہی ہوں. 2005 سے 21 سال ہو گئے ہیں مجھے یہاں آتے ہوئے. میں بیگ صاحب کی شاگرد ہوں. میں آپ سے ایک سال جونیئر, مجھے بھی 2006 سے آ رہا ہوں یہاں. میں تو 2005 سے بیگ صاحب کی میں تو مطلب شاگرد تھی اور ان کے پاس یہاں آنے سے فائدہ کیا ہوا آپ کو؟ دیکھ کے خود ہی اندازہ آ رہا ہے. میں ایج وغیرہ جو میں آپ کو بتاؤں تو آپ حیران ہوں گے. کیا ایج ہے آپ کی؟ پوچھنی تو نہیں چاہیے ویسے. ایج ہے اس وقت 73. 73 ماشاء اللہ. تو میں بالکل فریش ہوں. آپ مجھے دیکھ سکتے ہیں. میں ڈاکٹر کے پاس بھی ہارٹ کی پیشنٹ ہوں. 2 دفعہ میرا بائی پاس ہو چکا ہے اور اس کے بعد میں ڈائبیٹک بھی ہوں. لیکن میں کوشش کرتی ہوں کہ میں ماشاءاللہ ضرور آؤں اور آتی ہوں فریش ہوا میں. اللہ آپ کو صحت دے. جی اور ادھر بھی مجھے بہت زیادہ مزہ آتا ہے. ہنسی کھیلی دوست وغیرہ شکریہ. سب کچھ ہوتا ہے. اور احسان صاحب جو ان کا بہت ہی زیادہ مطلب احسان ہے ان کا کہ یہ واقعی اللہ تعالیٰ نے یہ ہمیں احسان ہی دیا ہوا ہے. جی مہربانی. تو یہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ بہت اچھا مزہ آتا ہے, اچھا لگتا ہے اور صحت بھی ماشاءاللہ اچھی رہتی ہے. اوکے تھینک یو. میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ ہمیں آپ اپنا پہلے نام بتائیں نا. شاہد اجبین. آپ تو سب سے زیادہ ایکٹیو ہے نا خواتین میں. آپ میرا خیال ان کے لیڈر ہیں. بس لیڈر تو کوئی بھی نہیں ہوتا, اللہ کا نام. کتنا عرصہ ہو گیا آپ کو؟ مجھے تو یہاں آ رہی ہوں 82 سے. کیا فائدہ ہوا آپ کو؟ میں یہ ہے کہ کوئی دوائی نہیں کھا رہی. میں جو ایج کیا آپ کی؟ میری 75. 75. 75 میں خواتین تو بچائی رہ جاتی ہیں, آپ ایکٹیو ہیں. میں یہاں پر آنے کی وجہ سے یہاں کھڑی ہوں نا, نہیں تو میں اب تک قبر میں گئی جا چکی ہوتی. جو ہمارا کلچر ہے, جو ہمارے تو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ 100 سال اور مل جائے گا آپ کو؟ پتہ نہیں کتنا ملتا ہے, کتنا ریورس جو ایکسرسائز ہے وہ. اللہ صحت دے. جی آپ. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں یہاں آنا چاہیے اور جب ہم گراؤنڈ کو آباد کریں گے اور ایکسرسائز کریں گے تو ہسپتال ویران ہوں گے.
जी, मेरा नाम मिसेस अब्दुल रहमान है और मैं यहाँ वैसे तो मैं 12 ईयर्स से आ रही हूँ यहाँ पे, लेकिन ये क्लास ज्वाइन किए हुए मुझे 1 ईयर हो गया है क्योंकि मुझे डॉक्टर ने वॉक मना कर दी थी, मेरे नी में बहुत ज़्यादा पेन थी। लेकिन यहाँ आके मेरी पेन सब कुछ ख़त्म हो गई है और मैं ये न्यू जनरेशन के लिए ख़ास तौर पे कहूँगी वो बहुत आरामदेह हो गई है। हमें हर चीज़ वो बस यानी कि कुर्सी पे बैठी हुई है, यानी कि पहले के लोग जो थे वो बहुत यानी कि हार्ड वर्किंग थे, लेकिन यहाँ की जो न्यू जनरेशन है वो कहती है मैं यहाँ गाड़ी से बैठूँ और वहाँ पर जाऊँ। लेकिन उनके लिए ख़ास तौर पर मेरा मैसेज है कि वो यहाँ आएँ। आपकी क्या मसरूफियत है? मैं हाउस वाइफ हूँ। कितनी एज होगी आप? मेरी 38 है। तो आप समझती हैं कि इससे आपकी एनर्जी बढ़ती है काम दिन में जितना जी जी, आप ये देखें कि मॉर्निंग वॉक सेहत और तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है और यहाँ हम सुबह आते हैं अल्लाह ताला की हम्दो सना करके, उसके बाद हम यहाँ फ्रेश माहौल में आते हैं, सुबह की ताज़ा हवा लेते हैं और ये इससे हमारा पूरा दिन फ्रेश गुजरता है। तो मैं ये आज की जनरेशन के लिए ख़ास तौर पे कहूँगी कि वो यहाँ आएँ, यहाँ क्लास लें। यहाँ का माहौल बहुत फैमिली जैसा माहौल है और ख़ास तौर पर एहसान सर और मोइन सर और ये वसीम सर और जितने भी यहाँ सेक्टर हैं, इन्होंने हमारे लिए खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, हमारे अपना कीमती वक्त निकाल के हमारे लिए यहाँ आते हैं। जी जी सब, तो ये बहुत कीमती वक्त निकाल के हमारे लिए आते हैं। अल्लाह इनको सेहत तंदुरुस्ती दे और बस सब लोग यहाँ पे आए। शुक्रिया। मैं 2 ईयर से इधर आ रही हूँ एक्सरसाइज के लिए। उससे पहले हम लोग सिर्फ वॉक के लिए आया करते थे, तो बहुत ज़्यादा मैं वो स्कूल रन करती थी, फिर मेरे बेबी का ज़रा हो गया, काफ़ी मसला हो गया, वो पैरालाइज था, उसके लिए मुझे अपनी जॉब छोड़नी पड़ी और मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चली गई थी। मुझे किसी ने ये बताया कि सर एहसान साहब ये एक्सरसाइज करवाते हैं, तो फिर हम लोग अब इधर जब से आए तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा डिप्रेशन ख़त्म हो गया। मैं डायबिटिक थी, मैं ब्लड प्रेशर मेरा हाई था, अल्हम्दुलिल्लाह अब मैं कोई मेडिसिन नहीं ले रही। ये मेरा मतलब बेनिफिट मेरी अल्हम्दुलिल्लाह। ख़वातीन हज़रात, प्रोग्राम का सिलसिला जारी है। अभी हमने ब्रेक लेनी है और ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। ब्रेक के बाद खुश आमदेद ख़वातीन हज़रात। आइए हम दोबारा आपको एक्सरसाइज की तरफ लेके चलते हैं ताकि आपको आपकी बॉडी का बारे में आगाही दें कि किस तरह की एक्सरसाइज करें तो आप किन बीमारियों से बच सकते हैं और आपकी बॉडी के अंदर लचक पैदा हो सकती है। अस्सलाम वालेकुम, मैं जनरल मोइन हूँ, यहाँ का सेक्रेटरी जनरल और आप सबका खादम। यहाँ से हमने कोई 20-25 साल पहले तकरीबन इसका आगाज़ किया था एक्सरसाइज का, और जलील बेग साहब के हम उनके शागिर्दों में से हैं और हमने इस चीज़ को लेके चल रहे हैं। यहाँ की बेग साहब की सिर्फ एक ही हमारे साथ होती थी कि एक्सरसाइज में इसका नाम है एक्सरसाइज फॉर क्योरमेंट ऑफ डिजीज़, मतलब ये कि बीमारियों से निजात। और हमारा यहाँ का स्लोगन यही है कि अस्पतालों को वीरान करो और मैदानों को आबाद करो। यहाँ पे आके तो डॉक्टरों को बेरोज़गार करना चाहते हैं आप? डॉक्टरों को हम चाहते हैं कि वो किसी और तरीके से लोगों की खिदमत करें, ना कि लोगों की खाल उतारें, और लोगों की जो हैं वो राइट तौर पे जो डिज़र्विंग है उनसे माकूल मुआवजे पे उनका इलाज करें, ना कि उनके घर उजाड़ें। दूसरी बात ये है कि यहाँ आके हर किस्म की बीमारी का इलाज हमने दरियाफ्त किया हुआ है। साहब ये बताइए, मैं तो 20 साल से आपको देख रहा हूँ, बड़ी खिदमत करते हैं, तो क्या आप ज़हनी सुकून क्या महसूस करते हैं आप?
यहाँ आके सैनिक स्कूल का सबसे ये होता है कि यहाँ का जो 1 घंटा लग जाता है वो सारा दिन आपको फ्रेश रखता है, और आपके जितनी भी ज़िंदगी के मामूलात हैं वो आराम से तय होते जाते हैं, विदाउट एनी एंग्जाइटी, विदाउट एनी स्ट्रेस, और आप बहते चले जाते हैं अपने कामों में, आपको थकावट नहीं होती, और आप सुकून की नींद सोते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि आपको रात को नींद सुकून की आ जाए तो सबसे बड़ा इनाम मिल जाता है। आगे क्या टारगेट है आप लोगों के माशाल्लाह, इसको कितना नेटवर्क फैलाना चाहते हैं, और साथ मुझे ये बताइए कि कहाँ कहाँ तक ये माशाल्लाह इसका जो फैज़ है, इसके जो वर्कर हैं, इस यहाँ से जो लोग सीख के किन किन शहरों में या लाहौर के बाकी पार्कों में काम कर रहे हैं? माशाल्लाह बेग साहब का यही स्लोगन था कि मैं ये जो है ये एक्सरसाइज सारे पाकिस्तान में फैला दूं, और हमारे बहुत सारे जो हैं उन बेग साहब के जो शागिर्द हैं वो कुछ कराची से आए, कुछ लाहौर के दूसरे पंजाब के दूसरे इलाकों से आए, और वो यहाँ से सीख गए, और उन्होंने जाके आगे अपने अपने शहरों में ये तो ग्रुप बनाए और एक्सरसाइज शुरू की। और ये माशाल्लाह अगर हम गिनती करें तो मोर दैन 200 प्लेसेस हैं ऑल ओवर पाकिस्तान जहाँ बेग साहब के जो हैं वो शागिर्द अपने यही एक्सरसाइज अपने अपने इलाकों में करवा रहे हैं। कदर साहब ये बताइए कि बड़ी मुश्किल होती है कि आप देखिए ना कि आंधी, तूफान, बारिशें, हड़ताल, कभी कुछ कभी पार्क बंद होता है, कभी इंटरनेट सर्विस बंद होती है, तो फिर सुबह होनी है नहीं होनी, डिसिप्लिन कैसे आपने कायम रखा हुआ है? हमारा यहाँ डिसिप्लिन का वजह यह है कि हर शख्स में, हर हमारी जो ख़वातीन में से हर शख्स की जो उमंग है कि हमने एक्सरसाइज करनी है। मैं आपको ये बताऊँ, कभी किसी वजह से मुझे अगर छुट्टी करानी पड़ जाती है यहाँ किसी वजह से, तो लेडीज़ की तरफ से मुझे सबसे पहले डिमांड आती है कि काना साहब छुट्टी नहीं होने देनी। तो हमारी यहाँ छुट्टी बहुत एक्सट्रीम जो बारिश हो या बहुत एक्सट्रीम पे हीट हो, या दिन दिनों में हमारे ये आपका बना हुआ था, ये जो आई हुई थी फॉग एंड स्मॉग, उसमें गवर्नमेंट ने बंद की थी तो हमने बंद की, वरना हम एक्सरसाइज यहाँ बंद नहीं करते। हल्की फुल्की बारिश हमें बिल्कुल मुतासर नहीं करती। अगर हमारे ग्राउंड गीले हो जाते हैं तो हमारे पास हार्ड स्टैंडिंग्स हैं या टाइल्स की बनी हुई हैं, देयर आर वेरियस हार्ड स्टैंडिंग्स, वहाँ पे हम बिछा के अब जो एक्सरसाइज है वो कर लेते हैं। हमारी कोशिश होती है कि कोई भी दिन हमारा नागा ना हो, छुट्टियाँ हों, गर्मियाँ हों, इतवार हो, बल्कि सिर्फ ये 10वीं मुहर्रम है, 1-2 एहतराम या 2 दिन छुट्टी के ईद के हम करते हैं। इसके अलावा हमारा कोई भी एफर्ट नहीं होता कि हम छुट्टी करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं डॉक्टर इफ्तिखार अहमद, एक होलिस्टिक योगा थेरेपिस्ट और वेलनेस कोच। मैं बाय प्रोफेशन एक डॉक्टर हूँ, और मॉल्टन पार्क में मैं पिछले कोई 10 साल से बतौर मेंटोर मैं करवा रहा हूँ। और इससे पहले मतलब तकरीबन 3 साल का सफ़र उससे पहले जब मैंने शुरू किया इसको योगा को, लेकिन पिछले 10 साल से मैं मॉल्टन पार्क में करवा रहा हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने ये ऑनर दिया कि मैंने लाहौर कलंदर्स को भी तकरीबन 2 साल से ऊपर मेंटोर किया है। इसके अलावा ये जो DHE के डिफेंस क्लब्स हैं उनको भी, पुलिस सहेला कॉलेज उसका भी मैं स्टिल मेंटोर हूँ। फोर्टनाइटली मैं वहाँ पे जाकर करवाता हूँ। अगर यहाँ से एहसान साहब से कोई नए जो ट्रेनर बनना चाहे, जैसे आप खुद बने हैं, तो कितना अरसा चाहिए कि वो छुट्टी ना करे, रेगुलर हो जाए? कैसे वो वॉच करे करीब से कि वो खुद ट्रेनर बन जाए, इस फैज़ को आम करे? देखें, एक सीखने का गोद से गोर तक है, और योग तो इतनी प्रोफाउंड साइंस है, इसको सीखने के लिए आपको बहुत ही ज़्यादा मेंटली फोकस होके, और बिला नागा जब आप अपनी बॉडी की ज्योमेट्री को जब तक कॉस्मिक ज्योमेट्री से नहीं मैच करेंगे, आप बेमिसाल योगी नहीं बनेंगे, ना ही बेमिसाल टीचर बनेंगे। यानी वो क्या है, कॉस्मिक ज्योमेट्री क्या है? क्या आज तक कोई एक दिन आया जब सूरज नहीं तुलू हुआ? ऐसा कभी नहीं हुआ। तो जो योगी छुट्टियां करके आते हैं वो लोग कभी योगी नहीं बन सकते। योगी वही है जिसने अपनी बॉडी की ज्योमेट्री को कॉस्मिक ज्योमेट्री से अलाइन किया, सूरज के साथ वो निकले उठे, और कोई दिन ऐसा ना हुआ कि सूरज उनसे पहले निकल आए। फिर आप समझ सकते हैं कि योग आपके अंदर जाएगा और आपको बेमिसाल बना देगा, और बेमिसाल फ़ायदे होंगे लोगों को। आप ये बताइए कि पहले आप कितने किलोमीटर चल के आते थे, गाड़ी पे आते थे, आप वाल्टन पार्क में खुद करवाते हैं, तो कितना आपको टाइम लगता है? इसमें कोई शक नहीं कि मैं पहले ऑलमोस्ट मेरी योगा से पहले मेरी वॉक कोई 20 किलोमीटर होती थी डेली, 20 किलोमीटर्स।
اور میں جوہر ٹاؤن سے سٹارٹ کر کے تو مال روڈ تک اور مال روڈ سے واپس وہاں جاتا تھا تقریباً 2.5 گھنٹے میں. اور پھر جب میں نے یوگا کو جوائن کیا, جب بھی میں کوئی اباؤٹ کوئی 1 آور کی میری واک پھر بھی ہوا کرتی تھی. لیکن پھر میں جو آگے گیا میں نے دیکھا کہ میری یہ جو واک ہے یہ میرے مسلز کو اسٹف کرتی ہے, مجھے ایکس ہوتی تھیں, لیگس میں پین ہوتی تھیں, لیگ سٹف ہو جاتی تھیں. تو زیادہ واک کی آپ کو ضرورت نہیں ہے. جو بھی مسل اوور یوز ہوگا, چاہے وہ واک ہے, چاہے وہ جاگنگ ہے, چاہے وہ کوئی بھی چیز ہے. آپ ویٹ لفٹنگ دیکھ لیں, زیادہ تر ویٹ لفٹرز جو ہیں وہ کیوں سپرینز کا شکار ہوتے ہیں, انہیں کیوں پینز ہوتی ہیں کہ ایک ہی مسل کو یوز کر کے, جیسے آپ ویٹ لفٹنگ کی طرف جاتے ہیں تو آپ میکسیمم اپنے 4 گروپ آف مسلز کو جو ہے وہ ایک وقت ساتھ لے کے چل سکتے ہیں, جبکہ یوگا کے آپ کے 14 مسلز کو آپ ہر ٹائم اپنے ساتھ لے جاتے ہیں. تو دنیا میں کوئی بھی ایکٹیویٹی ہو, چاہے وہ کوئی سپورٹس ہے کسی بھی طرح کی, یوگ سے بہت پیچھے اور بہت لیسر افیکٹ والے ہیں. یوگا ایک پروفاؤنڈ سائنس ہے, صرف مسل کو لے کے نہیں چل رہے ہوتے, بہت شکریہ, اپنی سول مائنڈ باڈی کو ساتھ لے کے چل رہے ہوتے ہیں. جی بارش صاحب آپ کا پورا نام کیا ہے؟ اور ماشاءاللہ میں تو آپ کو 20 سال سے یہاں دیکھ رہا ہوں, کتنا فائدہ لوگوں نے آپ کو دیا, دعائیں جو آپ کے لیے کی, اور آپ تو ایکٹیو ممبران میں شامل ہیں. کیا فائدہ ہوا آپ کی, اپنی ایج کیا ہے اور اس کا کیا فائدہ ہوتا ہے دن بھر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. فیض البری میرا نام ہے اور میں پاکستان سے 1 سال بڑا ہوں. 1 سال پاکستان سے بڑے ہیں آپ؟ پاکستان سے بڑا ہوں. تو 20 سال تو آپ نے کہہ دیا. اس سے پہلے میں جب یہ شروع نہیں ہوا تھا, بیگ صاحب کے زمانے میں شروع ہوا ہے, ہم ان کے بالکل ابتدائی سارے ساتھیوں میں سے ہیں. بہت سارے دوست ہمارے ادھر کھڑے ہیں. وہ یہ کہتے تھے کہ کتنے سال ہو گیا آپ کو؟ تقریباً 20 سال ہو گئے, 20 سے بھی زیادہ ہی ہوں گے, 18-20 سال ہو گئے, اس سے بھی زیادہ ہو اس گئے. کا مطلب میں اور آپ تو ہم عمر ہو گئے نا. بالکل اصل ایج تو یہی ہے نا. ہاں اصل ایکٹیو ہے جو. بالکل الحمدللہ ایکٹیو ہیں. اور بیگ صاحب یہ کہا کرتے تھے کہ اس کو یوگا نہیں کہنا آپ نے, یہ کیورمنٹ آف ڈیزیزز ہے. اسی لیے ہم نے اس پہ بہت زور دیتے تھے. اس پہ بہت زور دیتے تھے. جو یوگا ہے وہ تو کچھ بھی نہیں اس کے مقابلے میں. یعنی ہر بیماری کا علاج جو ہے کا وہ اللہ اللہ کرواتے تھے. اللہ اللہ بھی کرواتے تھے, اور وہ جو پھر وہ کرواتے تھے نا جی لٹا کے, جسے کہتے ہیں میڈیکیٹڈ, وہ جب وہ کرواتے تھے تو پتہ ہی نہیں ہوتا تھا. ایک دفعہ تو کسی کا موبائل بھی چوری ہو گیا. یعنی اس قدر وہ بہترین ایکسرسائز. مطلب ہے بندے کو احتیاط سے کرنا چاہیے, اور موبائل چوری ہو سکتا ہے. نہیں, یہاں آتے نہیں ہیں چور, آتے نہیں, کم آتے ہیں, لیکن یہ ایک مثال تھی. تو یہاں اتنی مطلب یہ کہ وہ اویئرنیس ہوتی ہے لوگوں کو. اور ہمیں الحمدللہ یہ ہے کہ سارا دن, کیونکہ میں جماعت اسلامی کا کارکن ہوں, اور ہم صبح سے لے کر شام تک اور رات تک چلتے ہیں, کوئی تھکاوٹ نہیں ہوتی, کوئی کسی قسم کی ہمیں ذرا برابر بھی تھکن یا آرام کرنے کی کوئی نیت نہیں ہوتی. جب ہم صبح فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد یہاں آتے ہیں تو اس کے بعد 1 گھنٹہ ہم کرتے ہیں, تو الحمدللہ ہماری ہر طرح کی, میں ابھی تک کسی قسم کی کوئی میڈیسن نہیں لیتا, بلڈ پریشر کی, شوگر کی, دوسری کی, الحمدللہ. شادیاں کتنی ہیں آپ کی؟ شادیاں میری 2 ہیں. ایک میری اہلیہ تھی, وہ 14 کو فوت ہو گئی تھی, 20 کو فوت ہو گئی تھی. دوسری میری جماعت اسلامی کے ساتھ شادی ہے جو انشاءاللہ قیامت تک رہے گی. السلام علیکم. بیگ صاحب 30 سال پہلے سب سے پہلے شاگردوں میں سے میں ہوں. میں نے بڑا اتار چڑھاؤ دیکھا ہے. میں نے ایسے ایسے بندے دیکھے ہیں جو اپاج گیٹ میں آ بھی نہیں سکتے تھے, میں نے بھاگتے ہوئے دیکھا ہے. خصوصی تعلیم یہ ایکسرسائز کی بیگ صاحب نے سیکھی تھی. بتاتے تھے کہ 900 ایکسرسائزیں, جن میں 800 تو انہیں یاد تھی. میں خود گواہ ہوں کہ انڈیا سے کئی وفد آتے تھے یوگا کے ماسٹر استاد بیگ کو ملنے. وہ بین الاقوامی شخص تھے, ڈاکٹر شہریار ڈاکٹر منیر الحق. آج ڈاکٹر جب علاج کرتا ہے, جب مریض صحت مند ہوتا ہے, تو اسے ایکسرسائز یہ بیگ صاحب والی بتاتے ہیں. یہ پاکستان میں ایک انٹی شخص تھے, انہی کی بدولت آج چراغ جگہ جگہ جل رہا ہے. فرشتہ نما شخص ہمیں زندگی کے, صحت مند زندگی کے راز بتا گیا. کہتے تھے کہ جن کے باغ بھرے ہوتے ہیں ان کے ہاسپٹل خالی ہوتے ہیں. مردہ مرجھائے ہوئے پھولوں کو بھی میں کہا گیا, رون کے لگا گیا. دعا ہے میری, میں اکثر انہیں کہتا تھا, میرا مذاق بھی تھا. میں کہا بیگ صاحب یہ زندگی کا یہ کام بنے گا, آپ کی بخشش کا ذریعہ بنے گا. حقیقت ہے. اور میں ان کی زندگی میں کہتا تھا کہ ایک شخص آپ کے بعد کوئی کام سنبھالے گا تو احسان صاحب ہیں. اور اس وقت مذاق اڑاتے تھے میرا. میں کہا میں اللہ والے کا بیٹا ہوں,
تو میں جھوٹ نہیں بول رہا، میں نے اس شخص میں احسان صاحب میں بڑی باتیں دیکھی ہیں. یہ اللہ والا کون تھا؟ اور یہ احسان صاحب، اور آج حقیقت ہے کہ ان کو کمر میں بھی درد، گھٹنے میں بھی درد یہ آئے ہوتے ہیں. یہ انہوں نے واقعی یہ ان کا بیڑا اٹھایا، اللہ تعالیٰ انہیں بہت شکریہ. اور ایسے بچے پیدا کرے. مہربانی. پھر میں کہوں گا اس سے اچھی ایکسرسائز کوئی نہیں ہے. 2 شخص بیگ صاحب کہتے تھے، ایک جو شوق سے ایکسرسائز کرتا ہے. بہت شکریہ سر. خواتین حضرات، پروگرام کا سلسلہ جاری ہے. ابھی ہم نے بریک لینی ہے اور بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید خواتین حضرات. آئیے ہم دوبارہ آپ کو ایکسرسائز کی طرف لے کے چلتے ہیں تاکہ آپ کو آپ کی باڈی کا بارے میں آگاہی دیں کہ کس طرح کی ایکسرسائز کریں تو آپ کی ان بیماریوں سے بچ سکتے ہیں اور آپ کی باڈی کے اندر لچک پیدا ہو سکتی ہے. اللہ جی، میرا نام حماد اکبر ہے. میں DHA شیبا پاک میں یوگا کرواتا ہوں. میں اپنے آپ کو ٹیچر نہیں سمجھتا، میں اپنے آپ کو طالب علم سمجھتا ہوں. میں بیگ صاحب سے بھی مجھے یوگا کرنے کا اتفاق ہوا، احسان صاحب سے بھی میں بہت سیکھتا ہوں. اور حقیقت یہ ہے کہ یہ اتنے اچھے اساتذہ کرام جو ہیں یہ ہمارے لیے بہت مشعل راہ ہیں. ان کا کریکٹر، ان لوگوں کے طریقہ کار، ان لوگوں کے جو سمجھانے کے انداز، اور ایون دین کے یوگا کرانے کے بعد بھی جو ان کی محفل ہے اس سے ہم لوگ بہت استفادہ حاصل کرتے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ لوگ جو کہ اس وقت صحت کے لیے اور لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جزا دے. اور لوگوں کو اندر یہ جو جذبہ یہ زیادہ پیدا ہونا چاہیے، یعنی کہ ہم لوگ جو ہیں اپنے معاشرے کو، جو ہمارے معاشرے نے ہمیں آج تک دیا ہے، ہم اس کو واپس کریں. اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہوئے ہم اللہ تعالیٰ کے بندوں کا خیال رکھیں اور ان کے لیے بھلائی کا سبب بنے. یہ مجھے یہاں پہ اپنی تمام کمیونٹی کے اندر یہ بہت زیادہ نظر آتا ہے. اور میں تمام اساتذہ کرام کا اور تمام لوگوں کا بھی بڑا مشکور ہوں جن سے ہمیں سیکھنے کا موقع ملتا ہے اور جن سے ہم سیکھتے ہیں. یہ بتائیے کہ آپ کب سے یہاں آ رہے ہیں، کیا فائدہ ہوا آپ کو؟ سر مجھے کم از کم 30-35 سال واک اور رننگ کرتا رہا ہوں یہی ریس کورس پہ جناح گارڈن میں. مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوا. مجھے صرف اور صرف 3 ماہ ہوئے ہیں احسان صاحب کی قیادت میں یہاں آئے ہوئے یوگا کرنے سے. میرے گھٹنوں میں پین تھا، میرا ویٹ بھی بڑا ہوا تھا، اور ماشاءاللہ میری 67 ایج ہے اور میرا کم سے 6 کلو وزن کم ہوا ہے 3 ماہ میں. اور ان کے بتائے ہوئے ڈائٹ پلان سے کھانا بھی تو کم کیا ہوگا نا؟ کھانا فائدہ بھی تبھی ہوگا نا. آپ نے باہر کے کھانے چھوڑ دیے، آپ نے آئلی چیزیں چھوڑ دی تو فائدہ ہوگا. آپ نہیں چھوڑیں گے تو آپ کو فائدہ بھی نہیں ہوگا. شادی دوسری کر لی ابھی کرنی ہے؟ شادی دوسری میری یہ یوگا کے ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ اس کو سلامت رکھے. پہلی کو میں یہی کہوں گا آپ یوگا کریں. آپ کا ماشاءاللہ کوئی بھی ہے، میری بلڈ پریشر کی دوائی کم از کم ہفتے میں 1-2 دفعہ لیتا ہوں. پہلے ڈیلی لیتا تھا بلڈ پریشر کی، کولیسٹرول کی. میں اپنے نوجوان بچوں کو بھی کہتا ہوں کہ پارک میں آئیں، موبائل چھوڑیں. چلو آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا یہاں پہ؟ یہ تقریباً میری ایج اس وقت 75 ہے، اور مجھے میرا خیال تقریباً مجھے 40 سال ہو چکے ہیں یہاں. پہلے یہاں سے ایکسرسائز یہاں نہیں ہوتی تھی، وہاں اندر انٹر ہوتے صاحب، وہاں ایکسرسائز ہوتی تھی. اس کے بعد یہاں تشریف لے آئے. اور آپ بیگ صاحب نہایت جتنی بھی ان کی تعریف کی جائے اتنی کم ہے، اور بہت انہوں نے ورک کیا ہے. اللہ تعالیٰ ان کی آخری منزلیں بہت آسان فرمائے.
क्योंकि उन्होंने मुझे वो कहते थे कि मेरे पास 3500 एक्सरसाइज हैं, पर मैं आज अभी तक 1500 करा चुका हूँ। और बाकी जो दोस्त हैं, कभी मैं इनको सिखाना चाहता हूँ तो ये कहते हैं टाइम नहीं है, बस एक्सरसाइज कराएं तो हमें फ़ारग करें। तो ये हैं शान साहब मेरे साथ खड़े हैं। इनकी हिस्ट्री मैं बताता हूँ कि ये इनको कमर में इतनी दर्द थी कि इन्होंने दुनिया के सब इलाज किए हैं, हर जगह हर चीज़ इलाज किए हैं। जब ये बेग साहब के पास की मुलाकात, एक हमारा साथी था तारक काका बाबा, जो हम 4 थे, एक मैं एक और ये एक आसफ चौधरी साहब, तो ये उनका हमारा ग्रुप था चारों का, यहाँ आना जाना ये करना। वो तो अल्लाह को प्यारा हो गया ना। वो प्यारा हो गया बेचारा। उसके बाद फिर वो मदीना फाउंडेशन। जी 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 जी। तो अभी ये शान साहब को यहाँ से ही शिफा मिली है। और मैं लोगों को बताता हूँ हर जगह पे कि किसी जगह से इनको आराम नहीं मिला, हर जगह चाइनीज दूसरे तीसरे इलाज किए हैं। योगा मिक्स एक्सरसाइज नहीं, योगा हमारे जो जी बेग साहब से वो कहते थे कि योगा का नाम नहीं लेना, हमारी अपनी बीमारियों से निजात की एक्सरसाइज है, वो हम करवाते हैं और लोग मुस्तफ़ीद होकर यहाँ से जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम तारिक है जी। मैं भी जब से बेग साहब ने स्टार्ट लिया मैं भी उनके साथ ही था, और मैं वही बात रिपीट करूँगा जो हमारे आजकल एक्सरसाइज करा रहे हैं मोहतरम एहसान साहब। इनके कमर में दर्द थी और इनका कहना था कि किस दिन होगा कि मैं अपने बच्चे को उठा के अपने पकड़ सकूं, लेकिन आज आप आपके सामने ही है कि वो बेग साहब की बदौलत और इनका रोज़ एक्सरसाइज करना और इनके लिए अब कोई तकलीफ़ नहीं रही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आने का तो बहुत ही फ़ायदा है। अल्लाह सबको सेहत वाली ज़िंदगी दे। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन हज़रात, अब हम प्रोग्राम के उस हिस्से में शामिल हो चुके हैं कि एक बहुत बड़ा नाम है, सब ने उनका नाम लिया, एहसान साहब। ये जिलानी पार्क के अंदर जो माशाल्लाह साल से नेकी का काम हो रहा है, जो एक्सरसाइज कराई जाती है, बेग साहब के बाद इस सिस्टम को, इस नेकी के अमल को, इस खैर के पहलू को एक लिल्लाहियत के साथ लेके चल रहे हैं। और मैं देखता हूँ कि हम कई दफ़ा छुट्टियाँ कर लेते हैं, लेकिन ये बहुत बड़े पैमाने पे फ़ी सबीलिल्लाह एक जज्बे, एक जुनून, एक लगन और माज़र के साथ एक पागलपन के अंदाज़ में इस नेकी के अमल को लेके बढ़ रहे हैं। एहसान साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने टाइम दिया। क्या मुश्किलात आई, कैसे काम शुरू किया? बहुत मुश्किल होता है ये फ़ी सबीलिल्लाह काम करना, बातें सुननी पड़ती हैं और हर फील्ड में सुननी पड़ती हैं। एक्चुअली रेस कोर्स में जो मेरी एंट्री हुई, मेरी L4 L5 की डिस्क स्लिप थी और कई माह बेड रेस्ट करने के बाद भी ठीक नहीं हुई। और मुझे मेरे एक दोस्त डॉक्टर ने कहा था कि एहसान ऑपरेशन ना करवाना, बात याद रखना, बॉडी नेवर फॉरगिव्स नाइफ, जितनी देर तकलीफ़ में गुजारा कर सकते हो कर लो। तो मैंने 14-15 साल तकलीफ़ में अपनी गुजारी, मेरे अपनी जवानी जो है वो सारी तकलीफ़ में गुजरी। कितने साल? 14-15 साल। और मेरे से चला नहीं जाता था, लेकिन मैं सुबह उठता था, अपने काम पे जाता था, वापस आते हुए फिज़ियोथेरेपी रोज़ाना बिला नागा मैं करवाता था। फिर उसके बाद किसी ने मुझे बेग साहब का बताया, मैं बेग साहब के पास आया, यहाँ उन्होंने मुझे कहा कि तुम आ जाओ, ठीक हो जाओगे। और सिर्फ 4 माह के अंदर जो मेरे से चला नहीं जाता था, रेस कोर्स का चक्कर मैंने जॉगिंग करके लगाया। और फिर मैं मिठाई लेके आया उनके लिए और फिर मिठाई मैंने तकसीम की। ये वो जगह है कि जहाँ पे मुझे डॉक्टर कह रहे थे कि बगैर ऑपरेशन के तुम ठीक नहीं हो सकते, और वो इस जगह से अल्लाह ताला ने मुझे शफा दी। अब जब मुझे शफा मिली तो मेरे दिल में ये ख्वाहिश पैदा हुई कि मैं भी इसी तरह लोगों को जो है वो उनको शफा के लिए मैं भी कुछ करूं और अपना हिस्सा डालूं। और फिर ये है कि मुझे फैमिली की तरफ से भी बहुत कहा गया कि भाई छोड़ो, क्यों इतनी जो है मेहनत करते हो, ये करते हो, वो करते हो, अपना टाइम भी ज़ाया करते हो। लेकिन एक चीज़ है कि अल्लाह सुब्हाना ताला ये कहते हैं कि आपको इज़्ज़त चाहिए, दूसरों को इज़्ज़त दो। आपको दौलत चाहिए, दूसरों को दौलत बांटनी शुरू कर दो। आपको सेहत चाहिए, दूसरों को सेहत देनी शुरू कर दो, आपको कई गुना ज़्यादा वापस मिलेगा। और फिर अल्हम्दुलिल्लाह हुआ भी ऐसे ही, जैसे जैसे मैं लोगों में सेहत तकसीम करता गया उसी तरह मेरी सेहत बेहतर होती चली गई। और आज मुझे ये लग रहा है कि मैं
मेरी एज 64 नहीं, मुझे तो अपना लग रहा है मैं 35-40 साल का हूँ। माशाल्लाह। यहाँ पे कौन कौन लोग आए, किन मुश्किलात में? एक तो आपने अपनी मुश्किल बताई, कुछ लोग ऐसे आए होंगे कई सालों से आप लगे हुए हैं, तो किस किस बंदे को बगैर नाम लिए बेशक बताएं कि क्या उनको तकलीफ़ थी, किस तरह आराम आया। और साथ दूसरा मेरा आपसे सवाल मेरा ये था कि क्या मुश्किलात होती हैं? ज़ाहिर आप भी इंसान हैं, आप भी डिनर पे जाते हैं, आप भी शादियों पे जाते हैं, रात लेट कर सोना, फिर सुबह उठना, क्या कहेंगे? अच्छा, यहाँ पे जो है मुख्तलिफ़ बीमारियों के लोग आते हैं, जिसमें डायबिटीज़ का मसला नंबर 1, पाकिस्तान तो इस वक्त वैसे ही नंबर 1 पे आ गया डायबिटीज़ में। और डायबिटीज़ का इलाज एक्सरसाइज के साथ आप थोड़ी सी अपनी खुराक और लाइफस्टाइल को मैनेज कर लें तो 100% क्योर हो जाता है। डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है, हार्ट की प्रॉब्लम है, घुटनों की प्रॉब्लम है, आपके कमर की प्रॉब्लम है, और लिवर की प्रॉब्लम, आंतों की प्रॉब्लम, आई साइट, यहाँ तक कि ऐनक भी उतर जाती है। लेकिन मैं चूँकि वो एक्सरसाइज नहीं करता इसलिए मेरी नहीं उतरी, जो वो साथी जो एक्सरसाइज करते हैं आंखों की, उनकी ऐनक भी उतर जाती है। तो ये तमाम बीमारियों का इलाज, 80 किस्म की बीमारियों का इलाज एक्सरसाइज के अंदर है। और हैरान कुन हद में ये है कि जब आप इज्तिमाइयत में एक्सरसाइज करते हैं उसका रिज़ल्ट ही और होता है। यहाँ पे वली भी बैठे होते हैं, यहाँ पे ऐसे लोग बैठे होते हैं जो अल्लाह का विर्द करते हैं, अल्लाह का ज़िक्र करते हैं एक्सरसाइज के दौरान, तो यहाँ पे अल्लाह की रहमत जो है वो नाज़िल होती है। बेशक। तो उस वजह से मुझे जो चीज़ फ़ील होती है कि घर में एक्सरसाइज करने का वो रिज़ल्ट नहीं मिलता जो यहाँ पे आपको इज्तिमाइयत में मिलता है। अब इसमें रुकावटें या तकलीफ़ें क्या क्या होती हैं? तकलीफ़ें ये हैं, आपको टाइम डोनेट करना पड़ता है, डिवोट करना पड़ता है। क्योंकि आप टाइम का सदका दे रहे हैं। जी बिल्कुल, मुझे अपनी ज़िंदगी का बहुत सा ऐसा टाइम है जो कि इसको स्टडी में गुजारना पड़ता है। ना सिर्फ एक्सरसाइज़ों को स्टडी करना पड़ता है बल्कि बीमारियों को और उनके इलाज को भी स्टडी करना पड़ता है, ताकि यहाँ पे मेरे साथ डॉक्टर्स भी होते हैं, दूसरे लोग भी होते हैं, तो अगर कोई सवाल हो तो मैं उनका जवाब भी मैं दे सकूँ। तो लिहाजा ये इनके पीछे बहुत जो है मुझे वर्कआउट करना पड़ता है और अपने रोज़ाना के टाइम में से टाइम निकाल के जो है इस पर मैं फ़ोकस करता हूँ। जी करना साहब, ये बताइए कि जो मैंने एहसान साहब से सवाल किया था कि क्या मुश्किलात आती हैं? कोई भी काम आसान नहीं होता, खाना खाना भी मुश्किल होता है, उसके लिए मुंह खोलना पड़ता है, उसको चबाना पड़ता है। ये तो बहुत बड़ा रोज़ इवेंट होता है, यानी कि इस महीने में एक इवेंट करना हो तो उसके ऊपर एक पूरी तगदो करनी पड़ी, तो रोज़ इवेंट होता है और कोई छुट्टी नहीं है इसकी। अस्सलाम वालेकुम। इसमें हमारे पास सबसे बड़ी जो बात है वो ये कि हमारा उमंग है, हमारा जज्बा है कि हम इस चीज़ को किसी सूरत फ़ेल ना होने दें, इसको नाकाम ना होने दें, इसमें कोई कमी ना वाक़या हो, हमारी एक्सरसाइज में कोई चीज़ें ना रह जाएं। लेकिन इन सारी चीज़ों को करने के लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि मेरी जो कोशिश है एज ए सेक्रेटरी जनरल यही होती है कि ये वक्त पे शुरू हो और वक्त पे ख़त्म हो। अगर ये वक्त पे शुरू नहीं करते तो फिर भी हमारे बहुत ज़्यादा कंप्लेंट्स लेडीज़ की तरफ से ज़्यादा आती हैं कि वक्त पे शुरू क्यों नहीं हो रहा। तो मेरा काम यही होता है कि सुबह सुबह इन लोगों को मैं वक्त पे इकट्ठा करूं और इसके बाद इंस्ट्रक्टर अगर एक नहीं है तो दूसरे को रात को बुलाऊं या अगले दिन बुलाऊं, या मतलब अगले दिन पहले दिन बता देता हूं। तो इसी तरह एहसान साहब भी जो हैं वो कोशिश करते हैं कि, लेकिन मसरूफियात की वजह से हर एक को दाएं बाएं जाना पड़ता है, तो वो उसमें मुझे ऑल्टरनेट जो है वो इंस्ट्रक्टर और ऑल्टरनेट अरेंजमेंट्स करने पड़ते हैं। हमारे पास ये चटाइयों को रखने का, संभालने का, ये सारे इक्विपमेंट को रिपेयर करने का, हमारे लाउड स्पीकर्स का। टॉप 20 के नाम बताएं जो आपकी मदद के लिए तैयार रहते हैं। मेरी मदद के लिए माशाल्लाह अव्वल तो सारा रेस कोर्स ही, ये वाले जो सारे हैं मेरी मदद के लिए, मैं एक आवाज़ दूं तो सारे एक आवाज़ पे इकट्ठे हो जाते हैं। लेकिन मेरे जो वॉलंटियर्स हैं उसमें टॉप 10 में वॉलंटियर्स में तो मैं कहूँगा कि वसीम साहब हैं, सजाद साहब हैं, दूसरे बारी साहब हैं, उसके अलावा और भी 2-3 हैं, अकरम साहब हैं हमारे जो, इनको भी नया ज्वाइन किया है, और नौमान हैं हमारे दूसरे इंस्ट्रक्टर। फिर उसके बाद आई मीन अदर दैन हमारे ये एहसान सादिक साहब, तो ये सारे मेरे बड़े ही मुखलिस कारकुन हैं, बहुत ही मुखलिस है। और इनको एक सबसे बात यह है कि एक आवाज़ दूं
تو یہ ایسے اکٹھے ہو جائیں گے جیسے کوے اکٹھے ہو گئے ہیں. تو اس لیے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو کبوتر کہہ رہے ہیں، آپ نے کوے کہہ دیے. کوے کی اس لیے بات کی کہ کوے کی جو آپس میں ان کی کوپریشن بہت ہوتی ہے. میں نے دیکھا ہے کہ اگر ایک کوا آواز دیتا ہے تو 15,000 کوے ہمارے پاس یہاں اکٹھے ہو جاتے ہیں. دیٹ از اے تھنگ. تھینک یو. السلام علیکم. میرے ساتھ ضیاء صاحب کے پیارے سے بیٹے عبداللہ بیٹھے ہیں. اینڈ مجھے آج ان کو مل کے بہت خوشی ہوئی ہے کہ از اے نائس اسمارٹ گائے اینڈ آئی ریئلی اپریشیٹ ہز ایفرٹ کہ اس نے جس طریقے سے ہمارے ہاں اس سارے ایونٹ میں گرم جوشی کے ساتھ یہ مووی میکنگ کی ہے، سارا کوپریشن کی ہے. تو آئی ریئلی اپریشیٹ دس بوائے اینڈ آئی ٹرسٹ کہ ہی ول بی اے ویری ویری فائن آفیسر and a very very learned person and a smart guy. Again, I wish him lot of success in his future and congratulate to ضیاء صاحب that وہ ماشاءاللہ ایسے اپنے بچوں کو اچھی تربیت کر رہے ہیں. It's a great thing and wish all of you lot of success. میں چاہتا ہوں کہ اب آپ نے بعد میں آنا تو ہے ہی یہاں پر، تو ابھی سے آپ یہاں پر آئیں اور اپنی پرفارمنس کو بیٹر کریں، اپنا اسٹیمنا بلڈ کریں اور یہاں پر آئیں اور اپنا سکسیس کو، اپنی باڈی لینگویج کو امپروو کریں. آپ ایک جینٹل مین اس طرح بنتے ہیں. آپ کو چاہیے کہ آپ بھی یہاں پر آئیں. تھینک یو. محمد قاسم ضیاء. Where do you study? کریسن ماڈل ہائر سیکنڈری اسکول. Which class? 4. آپ کی کتنی عمر ہے؟ 9 years. 9 years. Well, and are you captain of any team in the school? No. No? Are you a member of any team? Yes. And which team? Football. Football? Yes. Okay, good. You like football? Yes. Okay, nice meeting you, and I hope you study more and become more efficient and more energetic. And do you like yoga? Yes. Okay, keep doing it and wish you all the best. ٹھیک ہے. اللہ حافظ. How are you? I'm super fine. Do you study? پڑھتے ہیں آپ؟ Yes. کون سی کلاس میں؟ 1. 1 میں. Which school? Crescent Rise Model School. Do you study in the same school when the other your brothers are جو دوسرے بھائی ہیں ادھر بھی پڑھتے ہیں آپ کے؟ اور علیحدہ اسکول ہے آپ کا؟ Yes. علیحدہ اسکول ہے؟ نہیں. Same school. That's good. تو آپ کے are you a member of any football team or any other player team, games team? Swimming. اچھا. تو آپ کا کلاس میں ہے، آپ کو مانیٹر کبھی بنایا گیا؟ No. ابھی آپ مانیٹر بننا ہے اپنے کلاس میں. ٹھیک ہے. سینئر آپ نے وہ بننا ہے مانیٹر. اوکے. اپنی کلاس میں پھر آپ نے اس کا. اچھا. ڈو یو لائک دس ایکسرسائز؟ پسند ہے آپ کو ایکسرسائز ہے؟ اوکے. اور یو آر ہیپی ود یور فادر اینڈ ایکٹیویٹی لائک دس؟ Yes. گڈ. اینڈ آپ کے ڈو یو ریسپیکٹ یور ایلڈر بردرز آلسو؟ آپ کی ان کی کہنا مانتے ہو بچوں بھائیوں کا؟ مانا کہ نہیں مانتے. شائی. تو جنٹل مین دس بوائے از لٹل شائی and inshallah with the passage of time he will become more confident in his speech. Thank you. السلام علیکم صاحب. میرا نام محمد یاسین ہے. میں ادھر 7 سال سے آ رہا ہوں. تو کچھ چند باتیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا اور اس کی صحت کے لیے بھی کچھ باتیں قرآن میں درج ہیں. یعنی کہ پہلی آیت ہے کہ میں نے انسان کو بنایا ہے اور اس کی صحت کے لیے حوالے سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کھاؤ پیو حد سے تجاوز مت کرو. دوسری بات اس نے فرمائی ہے کہ میں نے ہر شے کو پانی سے بنایا، پانی کا استعمال زیادہ کرو. تیسری اس نے کہا ہے کہ دن کو میں نے مشقت کے لیے بنایا، رات کو آرام کے لیے بنایا. سر کیا فائدہ ہوا یوگا سے آپ کو؟ سر ان باتوں سے آپ عمل کریں تو آپ کو سارا کچھ آ جائے گا. مجھے 7 سال آنے سے پہلے نا میرے جسم میں کمزوری، بلڈ پریشر تیز ہو گیا، دوائی کھانی شروع کر دی، کمر میں درد، وزن کم ہو رہا ہے، خوراک کم ہو رہی ہے. میں ایک بندہ حکیم صاحب ہیں میرے بلا روڈ پر ہے ان کا مطلب حکیم عثمان صاحب. ان کے بعد گیا، ان کو نبض دکھائی، اس نے کہا یہ ہے گا تو بیمار ہے، بیماری تینوں کوئی نہیں. جب میرے ٹیسٹ کرا، ٹیسٹ تیرے سارے ٹھیک ہیں. میں کیا وجہ؟ وہ تیرے جسم میں آکسیجن کی کمی ہے، صبح کی مارننگ واک کرو. میں اس طرف آیا، مجھے آج اور کل اور آتے ہوتے بہت یعنی کہ فائدہ ہوا. کمر میں درد ٹھیک ہے، جسم میں یعنی کہ نا چستی آ گئی ہے، سستی دور ہے، پٹھے کمزور تھے وہ بہتر ہو گئے، خوراک میں کمی جا رہی تھی وہ خوراک بہتر ہو گئی، بلڈ پریشر کی دوائی چھوٹ گئی. مجھے پتہ ہی بلڈ پریشر کی دوائی ہے کون سی. ماشاء اللہ. خواتین حضرات، آج کا اسپیشل پروگرام آپ نے دیکھا اور سنا. ظاہر ہے جتنے بھی آپ کے مسائل ہیں ان تمام مسائل کا جو حل ہے وہ آپ کے دل دماغ روح سے جڑا ہوا ہے. لیکن ان دل
دماغ روح کے جتنے مسائل کو حل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی باڈی کو زیادہ سے زیادہ ایکٹیو رکھیں. میں یہ چاہوں گا اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی باڈی کے جتنے بھی جملہ مسائل ہیں ان مسائل کا جو حل ہے وہ ہے ایکٹیو رہنا، چست رہنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سستی سے پناہ مانگی، بڑھاپے سے پناہ مانگی. تو آئیے عہد کریں کہ ہمیں بھی اپنے پارکوں کو، اپنے گھروں کو، اپنے گھروں کے چھتوں کو آباد کرنا چاہیے. اور کچھ نہیں تو بندہ اپنے آپ کو 1 گھنٹہ لازماً دیں. 2 گھنٹے جب آپ اپنی باڈی کو دیں گے تو گویا آپ جب اپنے آپ کو ٹائم دے رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے بزنس کو ٹائم دے رہے ہیں، اپنی اولاد کو ٹائم دے رہے ہیں. جو بھی آپ کا کاروبار ہے، جو آفس ہے، جو بھی آپ کی جملہ مصروفیات ہیں، اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کر رہے ہیں. تیاری اسلام ہمیں یہ کہتا ہے کہ جو تازگی ہے وہ بہت ایکٹیو بندے کو رکھتی ہے. تو ہمیں اس بات کے اوپر فوکس کرنا چاہیے کہ جب ہمارے ذہن میں جتنے بھی ٹارگٹ ہیں ان ٹارگٹ کو اچیو کرنے کے لیے آپ کا تندرست ہونا، آپ کا صحت مند ہونا، آپ کا ایکٹیو ہونا از حد ضروری ہے. تو آئیے عہد کریں کہ اگر کل نہیں تو آج سے ہی ہم اپنے آپ کو ایکٹیو کریں، اپنے واک کریں، ایکسرسائز کریں اور اپنا خود خیال رکھیں. شریعت نے، قانون نے ہمیں یہ کہا ہے کہ سب سے پہلے اپنا تحفظ ہے، اس کے بعد دیگر معاملات ہیں. تو میں یہ آپ سے چاہوں گا کہ آپ اپنی باڈی کے زیادہ ایکٹیو رکھیں اور ایکسرسائز کی طرف آ جائیں تاکہ بیماریاں آپ سے دور ہوں، صحت مند زندگی گزاریں. کل دوبارہ ملاقات ہوگی. السلام علیکم.